सुबह की पहली रोशनी निकल ही रही होती है कि अचानक वादी हिज्र एक जोरदार आवाज से लरज उठती है। न हवा चल रही होती है, न कोई बोल रहा होता है। अचानक एक पहाड़ी चट्टान बीच से फट जाती है, धूल उठती है, रोशनी निकलती है और अंदर से एक अजीम व शान ऊंटनी निकलती है। करीब खड़े लोग डर कर भाग जाते हैं। उनमें एक नजदीक खड़ा आदमी बोलता है, ये तो हजरत सालेह अलैहिस्सलाम का मौजज़ा है। कौम आद जब अपने घमंड और तकब्बुर की वजह से हलाक हुई तो उनमें कुछ मोमिन लोग जिन्हें अल्लाह ने बचा लिया था, अजाब के बाद चारों तरफ खामोशी छाई हुई थी। हर तरफ टूटे हुए घर थे और हर तरफ अजाब का धुआं फैला था। बचे हुए लोग एक दूसरे को देखकर कहने लगे, शुक्र है हमने हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की बात मान ली। अगर हमने ये बात ना मानी होती तो हम तबाह हो जाते। ये नेक लोग वादिया छोड़कर दूसरी जगह रवाना हुए। सफर लंबा और दर्दनाक था और रास्ते में कई मुश्किलों का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्हें ऐसी जमीन की तलाश थी जहां खुशहाली और अमन हो, जहां वे अपनी भूख और प्यास को पूरा कर सके। काफिले नज्द और नजाज के पहाड़ी इलाकों से गुजरते गए और फिर उन्हें एक करीब आबाद इलाका मिला, अलुला, जहां पानी के बड़े बड़े चश्मे और बागात थे। यहीं से यह नस्ल बढ़ना शुरू हुई और उनकी औलादें वादी उल हिज्र पहुंची और यहीं से कौम समूद की शुरुआत हुई। समूद की नस्ल एक अजीम मिसाल बनी। अल्लाह ने इन्हें बदन की ताकत, जहानत और बड़ी बड़ी चट्टानें तराशने की सलाहियत और खाने के लिए बागात सब कुछ दिया था। ये लोग पहाड़ों के अंदर पूरे पूरे शहर तराश लेते, ऐसी इमारतें और नक्शो निगार बनाते कि इंसानी अक्ल दंग रह जाती। कुरान के मुताबिक ये मैदानों में महल बनाते थे और पहाड़ों को तराश के बड़े बड़े घर बनाया करते थे। उनकी आबादियों में शहंशाही निजाम था। बाजारों में रौनक, तिजारत और रात को मशालों से जगमगाहट। वादियों में बागात और खजूरों के बड़े बड़े दरख्त, सरसब्ज जमीन। लेकिन फिर नेमतों का शुक्र भूल के घमंड और तकब्बुर आ गया। ये सब हमने अपनी ताकत और चालाकी से बनाया है। जब ताकत ने गुमराह कर दिया तो इनका दिल सख्त हो गया और अपने ही हाथों से तराशे बुतों की पूजा करने लगे। अपनी ताकत, दौलत और पहाड़ तराशने की सलाहियत पर इतना गरूर करते और कहते, हमसे ज्यादा ताकतवर कौन है? कमजोर लोगों पर जुल्म और उनका हक छीना, अपने बड़ों की ही मर्जी को कानून समझना, ये सब कुछ ऐसे ही था जैसा कोई अल्लाह का कानून छोड़कर अपनी मर्जी का कानून बना ले और उसी पर कायल हो जाए। कौम समूद में फसाद, बेहूदगी और फहाशी आम थे। उनका एक जुमला मशहूर था, हम पहाड़ तराश कर घर बना लेते हैं, हमसे ज्यादा ताकतवर कौन हो सकता है? वो नेमतों को अपनी ताकत समझने लगे, लेकिन उन्हें ये नहीं पता था अल्लाह की देता है, अल्लाह ही छीन भी सकता है। इसी वादी में एक मुअज़्ज़िज़ खानदान उबैद बिन मस के यहाँ एक नूरानी बच्चा पैदा होता है, सालेह अलैहिस्सलाम। बचपन से ही उनमें नरमी, हिकमत, नूर, सोच की गहराई और सच की तरफ दिल का माइल होना साफ नजर आता था। कौम के बुजुर्ग अक्सर कहते थे, ये बच्चा सबसे अलग है, इसकी बातों में काफी असर है। जब वो जवान हुए तो उनका रवैया दूसरों से बिल्कुल मुख्तलिफ था। दुनिया की चमक उन्हें ना खींचती। वो अकेला वक्त में अल्लाह को याद करते। फिर एक रात अल्लाह ने उन्हें नबूवत बख्शी। सालेह अलैहिस्सलाम अपनी बस्ती में गए और लोगों से कहा, ऐ लोगो, अल्लाह की सिर्फ इबादत करो, अल्लाह से बड़ा कोई नहीं है। कौम के सरबराह हंस दिए और बोले, कल तो तू हमारा दोस्त था, आज हमारे खुदाओं से रोक रहा है। हम तो तुझे अच्छा समझते थे, तू हमें इन चीजों से रोक रहा है जो हमारे बड़ों ने हमें सिखाई। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने बहुत समझाया,
یہ آسمان اور زمین سب اللہ نے پیدا کیا ہے اور ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے۔ مگر قوم کا جواب تھا، اپنے سچے نبی ہونے کا ثبوت دو، ہمیں کوئی نشانی دکھاؤ۔ سربراہوں نے کہا، اگر تم سچے ہو اس پہاڑ کے اندر سے زندہ اونٹنی نکالو۔ صالح علیہ السلام ان لوگوں کے ساتھ پہاڑی کے پاس گئے اور اللہ سے دعا کی، اے خدا تو گواہ ہے، ان کو اپنی نشانی دکھا۔ اور پھر اچانک پہاڑی کا رنگ بدل گیا، پہاڑ بیچ سے پھٹ گیا، روشنی کی لہر نے سب کو حیران کر دیا، اور پھر ایک عظیم اونٹنی چٹان سے نکل آئی۔ وہ عام اونٹنی نہیں تھی، بلکہ قرآن میں اسے اللہ کی اونٹنی یعنی اللہ کی نشانی بتایا گیا ہے۔ اس کی ہیبت، اس کی عظیمت قوم کی آنکھوں نے پہلے دفعہ ایسا کچھ دیکھا تھا۔ معجزہ یہاں رکتا نہ تھا، اونٹنی وادی کے کنووں سے پورا دن پانی پیتی تھی، پورا کنواں خالی ہو جاتا تھا، لوگ پریشان ہو جاتے، کنووں کا سارا پانی ختم ہو گیا، لیکن اللہ نے اس کا نیم و بدل بھی دیا تھا۔ اگلے دن پوری قوم اس کے دودھ سے فائدہ اٹھاتی تھی، اتنا دودھ کہ ہر بچہ، ہر جانور اور ہر گھر کی ضرورت پوری ہوتی تھی۔ ایک دن اونٹنی کنویں سے پانی پیے گی تو اس دن کوئی کنویں سے پانی نہیں پیے گا، یعنی ایک دن وہ پیے گی، اگلے دن ہم پیئیں گے۔ مگر قوم نے کہا، ہماری آزادی ہم سے چھین لی گئی ہے، ایک اونٹنی ہمارے پانی پر قبضہ کرے گی۔ ان کا غرور پھر سے ابھر آیا۔ جب کچھ لوگ ایمان لانے لگے تو ان کے چہرے غصے سے لال پیلے ہو گئے۔ انہوں نے کہا، اس اونٹنی کی وجہ سے حضرت صالحہ کی عزت بڑھ رہی ہے، اگر ہم نے کچھ نہ کیا تو یہ قوم ان کے پیچھے لگ پڑے گی۔ پھر انہوں نے ایک سازش رچی، اس نشانی کو ختم کر دو، صالحہ کا اثر بھی ختم ہو جائے گا۔ پھر ایک امیر عورت بولی، جو اس اونٹنی کو قتل کرے گا میں اس کی شادی اپنی بیٹی سے کرواؤں گی۔ نوجوان تیار ہو گئے۔ آج رات ہم اس اونٹنی کو مار دیں گے۔ اونٹنی جب پانی پیتے ہوئے واپس جا رہی تھی، قاتل پیچھے پیچھے چلے۔ پہلے ایک نے تیر چلایا، اونٹنی زخمی ہو کر گر پڑی، پھر سب ٹوٹ پڑے، اور ایک حملے میں اس نشانی کو قتل کر ڈالا۔ قوم چیخ اٹھی، ہم نے اونٹنی کو مار ڈالا ہے، اب سارا پانی ہمارا ہے۔ یہی وہ جرم تھا جس پر عذاب کا وعدہ تھا۔ صالح علیہ السلام باہر آئے، چہرہ پریشان اور آنکھوں میں آنسو، اور کہنے لگے، یہ تم نے کیا کر دیا؟ اللہ کی نشانی کا قتل کر ڈالا۔ اب تمہارے پاس صرف 3 دن ہیں۔ مگر پھر عذاب کا وقت شروع ہوا۔ پہلے دن چہرے زرد، دوسرا دن چہرے سرخ، آسمان لال اور ہوا گرم، تیسرا دن چہرے سیاہ، وادی میں موت کا سما، اور پھر صبح سے پہلے ہی آسمان زور سے لرز اٹھا، زمین سے خوفناک آواز، اور پھر ایک زوردار چیخ، ایسی چیخ کہ دل پھٹ جائے اور روحیں جسموں سے نکل گئیں۔ قوم کے سب لوگ اپنے گھروں میں مرے ہوئے پڑے تھے، اور ایسی ایک چیخ نے قوم سمود کو اپنے غرور اور تکبر کے باعث اللہ نے ہلاک کر ڈالا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں۔ جزاک اللہ۔